शहर में चीनी की किल्लत और कीमतों का बहरान हल नहीं हो पा रहा है। करियाना फरोशों और सारिफीन को सरकारी कीमत 173 रुपए किलो पर चीनी नहीं मिल पा रही है। STN नंबर ना होने की वजह से मिल्स बराह रास्त चीनी नहीं दे रही। होलसेलर्स और मिल्स के फ्रंटमैन चीनी 178 रुपए पर दे रहे हैं। हुकूमत चीनी के मामले को संजीदा ले। सदर लाहौर करियाना मर्चेंट्स ताहिर सकलैन बट की जानिब से ये कहा गया है। लाहौर में करियाना फरोशों के पास चीनी सिरे से ही मौजूद नहीं है, तो शहर में चीनी की किल्लत और कीमतों का बहरान हल नहीं हो पा रहा है। इस हवाले से मजीद आगाह कर रहे हैं हमारे साथ शहजाद खान अब्दाली हैं। जी शहजाद, बताइएगा। बिल्कुल, शहर लाहौर के अंदर चीनी की कीमतों और इसकी सप्लाई का जो बहरान है वो हल होने का नाम नहीं ले रहा है। इस वक्त शहर की ओपन मार्केट के अंदर किराना फरोशों के पास चीनी मौजूद नहीं है। किराना फरोश इस हवाले से मुकम्मल तौर पर ड्राई हो चुके हैं, क्योंकि वो ये कहते हैं कि हुकूमत सरकारी रेट पर चीनी फ्राहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। इस वक्त शहर लाहौर के तमाम इलाकों की अगर बात की जाए, जिसमें कैंट, डिफेंस, शादबाग, शुमाली लाहौर, बंद रोड, GT रोड, मनामा, जलो के इलाके शामिल हैं। और इस वक्त हम धर्मपुरा में मौजूद हैं। यहाँ पर भी जो किराना फरोश हैं उनके पास चीनी मौजूद नहीं है। इस हवाले से किराना फरोश ये कहते हैं कि अगर वो होल सेलर से चीनी लेते हैं तो उन्हें 9,000 रुपये का थैला दिया जाता है 50 किलोग्राम का, यानी वो 178 रुपये से लेके 181 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से उन्हें पड़ती है। और हुकूमत के इस हवाले से इंस्ट्रक्शन है कि 173 रुपये फ़ी किलोग्राम चीनी बेची जाए। वो कहते हैं कि 178 या 181 रुपये मिलने वाली चीनी जो है वो किस तरह से 173 रुपये फ़ी किलोग्राम के हिसाब से बेचें। और दूसरी जानब अगर मिलों से बराह रास्त चीनी लेने की कोशिश करते हैं तो उसके लिए STN नंबर यानी सेल टैक्स नंबर होना ज़रूरी है। जिसके पास सेल टैक्स नंबर होगा उसी किराना फरोश को चीनी मिलेगी। और लाहौर में 2 या 3% किराना फरोश ऐसे हैं जिनके पास STN नंबर मौजूद है। और अगर STN नंबर मौजूद भी है तो किराना फरोश ज़्यादा से ज़्यादा 4 या 5 थैले ला सकते हैं, इससे ज़्यादा वो लाते नहीं हैं, क्योंकि उन्हें दीगर सैकड़ों आइटम्स भी अपनी दुकान के अंदर खरीद कर रखनी होती हैं, इसलिए वो मिलों से भी चीनी नहीं ले पा रहे। तो ये मजमूई तौर पर सूरत हाल देखी जा रही है कि वो होल सेलर से चीनी ले नहीं सकते, मिलों से मिल नहीं रही। तो इस तरह के हालात के अंदर जो जितने भी किराना फरोश हैं वो हज़ारों की तादाद में शहर के अंदर मौजूद हैं और उनके पास चीनी सिरे से मौजूद नहीं है। एक दाना भी चीनी का किसी किराने फरोश के पास मौजूद नहीं है। सिर्फ डिपार्टमेंटल स्टोर जो शहर लाहौर के अंदर हैं उनके पास चीनी मौजूद है, लेकिन शहर की 1.5 करोड़ के आसपास आबादी है और 1.5 करोड़ आबादी की चीनी की ज़रूरत जो है वो सिर्फ डिपार्टमेंटल स्टोर पूरा नहीं कर सकते। ये बहरान जो है वो अपनी पूरी शिद्दत के साथ मौजूद है और हर गुजरते दिन के साथ मज़ीद संगीन होता चला जा रहा है। इस हवाले से ठीक है, बहुत शुक्रिया शहजाद। शहर में मिला जुला मौसम है, हवाओं की तकरार जारी है, सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला भी बरकरार है। हब्स की शिद्दत का राज है, सांस लेना दुश्वार हो गया। और दर्जा हरारत की बात की जाए तो 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। और बताया जा रहा है कि अगले 24 घंटों में बारिश का 20% इम्कान है। मजीद बात कर लेते हैं, कोमल असलम हमारे साथ हैं। जी कोमल। लाहौर शहर के मौसम की बात की जाए तो मिला जुला मौसम है, हवाएं भी चल रही हैं, सूरज किरणें भी बिखेर रहा है, तपिश में भी काफ़ी ज़्यादा इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। टेम्परेचर की बात करें तो दर्जा हरारत भी 31 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा है। आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर शहर में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 32 डिग्री तक रिकॉर्ड किए जाने के हवाले से इम्कानात हैं, जबकि फीलाइट 35 से 36 रहेगी। इसी के साथ साथ जो है मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि आज अजीब सा मौसम है, चुभन वाली गर्मी महसूस हो रही है, सांस लेना जो है वो बेहद दुश्वार हो रहा है। लाहौर शहर के वासी जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि बाहर ना ही निकला जाए तो बेहतर है। हर कोई जो है वो इस आपोताप में लगा हुआ है कि इस गर्मी की शिद्दत से जितना खुद को महफूज रख सकते हैं वो रखें और गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब किया जा रहा है। शहरियों से अपील भी की जा रही है कि अगर घरों से निकलना ज़रूरी है तो अपने हमरा तमाम तर वो एहतियाती तदाबीर को अपनाते हुए बाहर निकलें, जो कि आपकी सेहत को जो बाहर की गर्मी है, जो हब्स है, जो घुटन है, उससे महफूज रख सके। अपने हमरा पानी की बोतल लेकर निकलें ताकि जैसे ही आपको महसूस हो कि गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो आप वाटर इनटेक करें।
کیونکہ پانی وہ واحد حل ہے جو کہ آپ کی گرمی کی شدت کو کم کر سکتا ہے کسی حد تک۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اگر ہم بات کرتے ہیں ہوا میں نمی کے تناسب کے حوالے سے، تو ہوا میں نمی کا تناسب تقریباً آج 54% ہے اور ہوا 5 کلومیٹر گھنٹہ کے رفتار سے ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ، ہمارے ساتھ کومل تھی، موسم کا حال بتا رہی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ پنجاب کے بیشتر شہروں میں آج بھی بادل برسیں گے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کی جانب سے کہا جا رہا ہے دریاؤں کے بالائی علاقوں میں موسلادھار بارشوں کے امکانات ہیں اور 24 گھنٹے میں لاہور 27 قصور میں 15 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے، علی رامے ہمارے ساتھ ہیں۔ جی علی رامے، بتائیے گا۔ پی ڈی ایم اے کی طرف سے ایک فوری طور پر پیشن گوئی اور ہنگامی الرٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب کے بیشتر شہروں میں آج بھی بادل جو ہے وہ برسیں گے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بارش جو ہے اس کی پیشن گوئی کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ہی لاہور سمیت دریاؤں کے بالائی علاقوں میں موسلادھار بارشوں کے امکانات جو ہیں وہ بتائے گئے ہیں۔ تو پی ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں ناروال میں اور اس کے علاوہ دیگر جو لاہور اور دیگر مضافاتی علاقے ہیں تو وہاں پر 1 ملی میٹر تک بارشیں جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہیں۔ اور پی ڈی ایم اے کی جو اسپائی کنٹرول روم ہے ان کی جانب سے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز کو الرٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے تاکہ وہ فوری طور پر امدادی جو کاروائیاں ہیں وہ تیار رکھیں۔ تو مونسون بارشوں کا 5واں سلسلہ جو ہے وہ 31 جولائی تک جاری رہے گا اور موسلادھار بارشوں سے نشیبی علاقوں کے ندی نالوں یعنی کا خطرہ جو ہے وہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ دیگر علی رام ہمارے ساتھ تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ لیسکو کو مانسون سیزن میں خراب اور جلنے والے میٹرز کو تبدیل کرنے کا فیصلہ، کمپنی نے ایم سی او کی بنیاد پر 3 ارب 52 کروڑ کا بجٹ مختص کر دیا ہے۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے 3.5 ارب روپے کی بجٹ کی منظوری دے دی ہے۔ شاہد ندیم سپرا ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی شاہد سپرا۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کی جانب سے مونسون سیزن کے دوران خراب ہونے والے بجلی کے میٹرز کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے 3 ارب 52 کروڑ روپے کے بجٹ کی منظوری دی ہے، جس کے تحت نئے میٹر خریدے جائیں گے اور میٹر چینج آرڈر کے تحت صارفین کے خراب اور جلنے والے میٹرز کو مفت تبدیل کیا جائے گا۔ ذرائع نے مزید یہ بتایا ہے کہ نیپرا قوانین کے مطابق لیسکو اس بات کی پابند ہے کہ 2 بلنگ سائیکل کے دوران جو خراب اور جلنے والے میٹرز ہیں ان کو تبدیل کیا جانا ہے اور اس دوران جب ڈیفیکٹو کوڈ لگا دیا جاتا ہے تو 2 ماہ تک ایوریج بل صارفین کو بھجوائے جاتے ہیں، لیکن جیسے ہی میٹرز کو تبدیل کر کے نیا میٹر انسٹال کیا جاتا ہے تو دوبارہ ریڈنگ کے مطابق ان کی جو بلنگ ہے اس کا آغاز کیا جاتا ہے۔ ساتھ میں نیپرا قوانین میں یہ چیز بھی ایگزسٹ کرتی ہے کہ جو بجٹ یہ تقریباً 3 ارب 52 کروڑ روپے کا جو بجٹ مختص کیا گیا ہے، ایسے میں صارفین کو خراب اور جلنے والے میٹرز کی قیمت ادا نہیں کرنا ہوتی، چونکہ وہ بارش کے دوران یا اوور لوڈنگ یا دیگر وجوہات کی بنیاد پر وہ خراب ہوتے ہیں، اس لیے کمپنی اس کی ذمہ دار ہے اور نیپرا قوانین کے تحت ان کو تبدیل کیا جاتا ہے۔ تو وہ صارفین جن کے بارش کے دوران خراب اور جل گئے ہیں میٹر، ان کو 2 ماہ تک ایوریج بل ارسال کیے جائیں گے اور اس کے بعد میٹر۔ بہت شکریہ شاہد سپرا۔ 6 روز سے بند جناح ہسپتال کے مردہ خانے کی بجلی تاحال بحال نہیں کی جا سکی ہے۔ بجلی کی بندی سے مردہ خانے کے چلر بھی بند ہو چکے ہیں۔ ہسپتال ذرائع کا بتانا ہے چلر بند ہونے سے مردہ خانے میں موجود 9 لاشیں خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے عابد چودھری۔ جی عابد چودھری۔ جی بالکل، اس وقت جناح ہسپتال کے مردہ خانے موجود ہوں۔ مردہ خانے کی صورتحال یہ ہے کہ تقریباً 6 روز سے مردہ خانے کی بجلی بند ہے، جس کے باعث عملہ تو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس وقت مردہ خانے میں موجود لاشیں جو ہیں وہ بھی خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ اس والے سے جو مردہ خانے انتظامیہ ان کا کہنا ہے کہ 12 یاد دہانی کے باوجود جو مردہ خانے کی بجلی ہے اس کو تاحال بحال نہیں کیا جا سکا، لیکن سٹی 42 پر خبر جو ہے وہ نشر ہونے کے بعد انتظامیہ جو ہے وہ حرکت میں آئی اور اس وقت انڈر گراؤنڈ کیبل جو کہ خراب ہو گئی تھی وہ کیبل دوبارہ ڈالنے کا کام شروع کر دیا گیا۔ اس والے سے انتظامیہ کے کہنا ہے کہ جلد ہی انڈر گراؤنڈ کیبل ڈالنے کا کام مکمل کر لیا جائے گا اور اس کے بعد بجلی بحال ہو جائے گی، لیکن دوسری جانب جو اسٹاف ہے اس کا کہنا ہے کہ 6 روز تک مسلسل یاد دہانی کروائے گی، لیکن انتظامیہ کے کانوں پر جون تک نہیں رہیں گی، جس کے باعث 2 لاشیں جو ہیں وہ اس وقت خراب ہونے کا خدشہ ہے، جن میں سے بدبو بھی اس وقت آ رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو عملہ ہے اس کو بھی شدید گرمی میں پریشانی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد چودھری۔ نیو ہسپتال میں وائی ڈی اے چیئرمین کو غیر حاضری پر شو کاز دینے پر ہنگامہ۔ وائی ڈی اے چیئرمین ڈاکٹر شرجیل کو غیر حاضری پر نوٹس دیا گیا۔ ینگ ڈاکٹرز نے کارڈیالوجی وارڈ پر دھاوا بول دیا۔ ینگ ڈاکٹرز نے دل کے مریضوں کا علاج بھی بند کر دیا۔ کیا صورتحال ہے جان لیتے ہیں، ہمارے ساتھ سینئر ہیلتھ رپورٹر ظاہر چودھری ہیں۔ جی ظاہر چودھری۔
जी, ये मेयो अस्पताल में जो YDA है उसकी चेयरमैन डॉक्टर शर्जील, जो कि कार्डियोलॉजी के ज़ेर तरबियत पोस्ट ग्रेजुएट हैं, उनको गैर हाजिरी पर जो है वो उनको फोकस किया गया और उनसे जो है वो उसकी वजूहात पूछी गई। तो इस पर जो है वो YDA जो है वो उसकी जानिब से हंगामा राई शुरू कर दी गई और उसकी जानिब से जो है वो रिएक्शन सामने आया है और YDA जो है वो उसने ना सिर्फ कार्डियोलॉजी पर दावा बोल दिया बल्कि अपने सीनियर डॉक्टर्स और टीचर को जो है वो वहाँ पे हरासा भी किया गया मुमैना तौर पर। इसके साथ साथ दिल के अमराज के साथ आने वाले जो मरीज हैं उनका इलाज मुआवजा भी बंद कर दिया गया और YDA के जानिब से जो है वो सीनियर डॉक्टर्स पर दबाव डाला जा रहा है मुसलसल कि वो भी जो है वो काम बंद कर दें। और शोबा कार्डियोलॉजी जो है उसके सरबराह की जानिब से अब तमाम तर जो सूरत हाल है उससे जो मेयो अस्पताल की किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी की जो डिसिप्लिनरी कमेटी है उसको जो है वो आगाह कर दिया गया तहरीरी तौर पर और डिसिप्लिनरी कमेटी जो कि प्रोफेसर डॉक्टर मोइन की सरबराही में कायम है उसने इस ये मेयो अस्पताल में YDA की जो हंगामा राई और गुंडागर्दी है इस तरह के मामला पर के हाथी पर पूछने पर जो है वो इश्तिहाल अंगेजी की गई, उसके ऊपर जो है रिएक्शन दिया गया। सीनियर डॉक्टर्स और टीचर्स को जो है वो धमकाना, ये कमोबेश जो है वो पे दर पे ये तीसरा वाक़या है जो मेयो अस्पताल में पेश आया और इस वाक़े में ही जो है वो अब वहाँ पे हर तरह से जो है वो न सिर्फ CEO मेयो अस्पताल बल्कि दीगर जो इंतजामी जो डॉक्टर्स हैं उनको भी जो है वो इस हवाले से जो है वो हरासा करने की यंग डॉक्टर्स की जानिब से कोशिश की जा रही है। सही, बहुत शुक्रिया। जाहिद चौधरी हमारे साथ थे, तफसीलन आगाह कर रहे थे। पाक बिजनेस एक्सप्रेस अपग्रेडेशन के बाद आज से ट्रैक पर दौड़ेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाक बिजनेस एक्सप्रेस का इफ्तिताह करेंगे। पाक बिजनेस एक्सप्रेस में जदीद सहूलियात फराहम की जाएंगी। ट्रेन में पहली बार पाकिस्तान में तैयार होने वाली 8 AC स्टैंडर्ड बोगियां शामिल की गई हैं। इस हवाले से बात कर लेते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद। जी बिल्कुल, पाक बिजनेस एक्सप्रेस को जो है वो ऑपरेशन के बाद आज नए सिरे से है वो चलाने का फैसला है वो किया गया था, जो कि इसका इफ्ताह जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ है वो करेंगे और पाक बिजनेस एक्सप्रेस में है वो रेलवे काम के मुताबिक जदीद सहूलियात की कमी है वो बताई जा रही है, जबकि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा जो 8 बोगियां हैं वो तैयार की गई हैं पाकिस्तान के अंदर, उनका जो इस्तेमाल है वो इस ट्रेन के अंदर है वो करने का फैसला भी किया गया है और 8 बोगियां जो हैं वो इस ट्रेन का हिस्सा है वो होगी। ये ट्रेन जो है ये लाहौर से मुख्तलिफ शहरों से होती हुई कराची का बैन है वो चलाई जाएगी और उतरफा ट्रेन है जो कि पहले से ही ऑपरेट है और आज जिद्दत के बाद इसको नए सिरे से ऑपरेट किया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सईद। माजी में मेट्रो बस ट्रैक पर वर्टिकल प्लांटेशन के नाकाम तजुर्बे को सुधारने का फैसला। PHA का बगैर लागत मेट्रो बस पिलर्स पर असर-ए-नौ प्लांटेशन बहाली के मंसूबे पर काम शुरू हो चुका है। DG PHA की ओरिजिनल प्लांटेशन और ब्यूटिफिकेशन पर काम करने की हिदायत। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं दुर नायाब। जी दुर नायाब। बिल्कुल, PHA के DG मंसूर अहमद साहब ने एक बहुत अहम कदम उठाया है और लाहौर शहर में जो आर्टिफिशियल ब्यूटिफिकेशन है उससे ज़रा तवज्जो हटाकर अब जो रियल ब्यूटिफिकेशन और ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनको पहले नज़रअंदाज किया उन पे काम करने का फ़ैसला किया है। कल 3-3.5 लाख पौधे लगाने का आगाज़ किया गया। आज मेट्रो बस पे जो करोड़ों रुपए लगाकर उसके पिलरों पर ब्यूटिफिकेशन की गई थी उसको रिवाइव करने का फ़ैसला किया गया है और ये फ्री ऑफ कॉस्ट किया जा रहा है। इसमें पैसे नहीं लगाए जाएंगे। इसको तकरीबन 2015 में इसको बनाया गया था, 10-12 करोड़ रुपए तब ज़ाया किए गए। उसके बाद ये गुज़िश्ता DG PHA के दौर में इस पे फिर 5 से 4 करोड़ रुपए लगा के वो फिर उजाड़ दिए गए और ना ही उसका कोई मैकेनिज़्म है, ना ही उस वर्टिकल प्लांटेशन को पानी सप्लाई करने का कोई प्रोसीजर है। खूबसूरत पौधे लगाए जाते हैं, 2 से 4 दिन के बाद वो मुरझा जाते हैं और फारिग हो जाते हैं और एक कंटिन्यूसली आपने इसकी पौधों की मैनेजमेंट करनी होती है। अब इस पर एक सस्टेनेबल मॉडल लाया जा रहा है, ब्यूटिफिकेशन की जा रही है और इस पर बाकायदा एक प्रोजेक्ट डायरेक्टर लगाकर जावेद हामिद को उसको चार्ज देकर इस पर सस्टेनेबल मॉडल डेवलप करने का जो है हिदायत कर दी गई है। ये दोबारा बहाल होगा और पूरे मेट्रो बस के ट्रैक पर ये वर्टिकल प्लांटेशन एक खूबसूरत मंजर पेश करेगी जिस पर PHA पैसे नहीं खर्च करेगा। इस पे तकरीबन 295 जो हैं वो पिलरों के साथ ये तमाम जो सिस्टम है वो लगा हुआ है जिसमें ब्यूटिफिकेशन की जानी है।
اب اس کا ماڈل بھی چینج کیا جا رہا ہے اور اس کو خوبصورت بنانے کے لیے کام کا آغاز کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ دور نایاب۔ پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈز میں مستقل چیئرمین بورڈز کی تعیناتی کا فیصلہ۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے مستقل چیئرمین کی تعیناتی کے لیے نئی پالیسی تیار کر لی ہے۔ کیا پالیسی تیار کی گئی ہے، جنید سے جان لیتے ہیں۔ جی جنید ریاض۔ جی، لاہور سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈز میں مستقل چیئرمینز لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ ہائر ایجوکیشن نے رولز اینڈ ریگولیشن مرتب کر کے منظوری کے لیے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو جو ہے وہ سمری بھجوا دی ہے، اور اس میں یہ دیکھا جائے گا کہ جو پرائیویٹ ماہرین تعلیم ہیں وہ بھی اس سیٹ کے اہل ہوں گے اور وہ بھی جو ہے چیئرمین بورڈ کی تعیناتی کے لیے جو ہے وہ اپلائی کر سکیں گے۔ اس حوالے سے لاہور سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈ جو ہیں وہ چیئرمین کی اضافی سیٹ سے جو ہے بورڈز کو چلایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے بورڈز کو کافی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، کیونکہ چیئرمین بورڈ کی سیٹ جو ہے اس وقت کمشنر لاہور اور جو تمام تعلیمی بورڈز ہیں وہاں پر بھی کمشنر کے جو ہیں وہ اضافی چارج کے طور پر وہاں پر تعینات ہیں، اور جو بھی کام انہوں نے کرنا ہوتا ہے، جو بھی بورڈ نے اپروول لینی ہوتی ہے تو ان کو کمشنر آفس جا کر جو ہے اپروول لینا پڑتی ہے۔ اس حوالے سے اب محکمہ ہائر ایجوکیشن نے فیصلہ کیا کہ مستقل جو ہیں وہ چیئرمین بورڈز لگائے جائیں، اور اس کے لیے جب وزیر اعلیٰ پنجاب سے منظوری لی جائے گی تو اس کے بعد 1 ماہ کے اندر جو ہے وہ اشتہار دیا جائے گا مستقل چیئرمین کی تعیناتی کے لیے۔ اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اشتہار 1 ماہ کے اندر دے دیا جائے گا جب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے اس فیصلے کی منظوری دیں گی۔ دوسری بہت شکریہ، ہمارے ساتھ جنید تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے نمبرز کے حوالے سے بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب گاڑی کو نمبر جاری نہیں ہوگا بلکہ مالک کے نام پر نمبر جاری ہوں گے۔ علی صاحی اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں۔ جی علی صاحی بتائیے گا۔ جی بالکل، گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے نمبرز کے حوالے سے محکمہ ایکسائز کی جانب سے بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب جو نمبرز ہیں وہ گاڑی کو اور موٹر سائیکل کو جاری نہیں ہوں گے بلکہ مالکان کے نام پر نمبرز الاٹ کیے جائیں گے، اور جیسے ہی گاڑی یا موٹر سائیکل فروخت کی جائے گی تو نیا مالک اپنا نیا نمبر لگوا سکے گا، یا پہلے سے ریٹین شدہ نمبر اگر اس کے پاس ہے تو وہ بھی اپنی گاڑی یا موٹر سائیکل پر اویزاں کر سکے گا۔ اسی حوالے سے ڈی جی ایکسائز کی جانب سے قوانین میں ترامیم کر کے سمری حکومت کو بھجوا دی گئی ہے کہ پنجاب بھر میں اگلے ماہ سے جتنی بھی گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں رجسٹرڈ ہوں وہ مالکان کے نام پر ہوں گی، اور مالکان اپنے نمبرز کو ریٹین بھی کر سکیں گے اور نئے نمبر بھی الاٹ کروا سکیں گے۔ اس میں ایک معمولی فیس رکھی گئی ہے جو 500 سے لے کر 10,000 تک ہے، اور جو بھی کیٹیگری ہوگی اس کے مطابق یہ فیس وصول کی جائے گی۔ اور اگر کوئی موٹر سائیکل کی کیٹیگری میں نمبر فروخت کرے گا یا گاڑی فروخت کرے گا یا کمرشل گاڑی فروخت کرے گا تو جو نمبر پلیٹ ریٹین کی گئی ہوگی وہ اسی کیٹیگری پر اویزاں کی جا سکے گی۔ تو پنجاب بھر میں اس پر عمل درآمد کے لیے سمری بھجوا دی گئی ہے۔ ایک پوری ٹیم بنائی گئی تھی جس کی جانب سے رولز، ریگولیشنز اور ترامیم کے لیے تمام چیزیں تیار کی گئی تھی، جس پر اگلے ماہ سے عمل درآمد شروع کر لیا جائے گا۔ اور یہ اہم چیز ہے کہ پنجاب بھر میں اب جتنی بھی گاڑیاں، موٹر سائیکلیں یا کمرشل گاڑیاں رجسٹرڈ ہوں گی وہ گاڑیوں کے نام پر نہیں، وہ مالکان کو نمبرز الاٹ کیے جائیں گے۔ بہت شکریہ علی صاحی۔ آپ کو بتائیں کہ ہائی کورٹ میں سی سی ڈی کے ہراستہ کرنے کے خلاف درخواستوں پر سماعت۔ ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا ہائی کورٹ پیش ہوئے۔ عدالت کا سی سی ڈی رپورٹ پر اظہار اطمینان، درخواست نمٹا دی۔ ملک اشرف آگاہ کر رہے ہیں اس حوالے سے۔ جی ملک اشرف، کیا تفصیلات ہیں؟ لاہور ہائی کورٹ میں اس وقت موسم گرما کی تعطیلات چل رہی ہیں، اور آج لاہور ہائی کورٹ میں اگر اہم کیسز کی بات کریں تو سی سی ڈی کے متعلق بہت سے کیسز کی سماعت ہوئی ہے۔ ایک کیس میں ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی سہیل ظفر چٹھا پیش ہوئے ہیں، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے سی سی ڈی کی رپورٹ پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے اس درخواست کو نپٹا دیا ہے۔ یہ درخواست یہ تھی کہ محمد رفیق نے سی سی ڈی کے ہراساں کرنے کے خلاف عدالت سے رجوع کیا تھا، اور عدالت نے ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی کو اس کیس میں طلب کیا تھا۔ درخواست گزار عدالت میں پیش ہوا تو ایڈیشنل آئی جی سی سی ڈی بھی پیش ہوئے، اور ان کی جانب سے اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت میں رپورٹ پیش کی۔ چیف جسٹس نے درخواست گزار سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے کیا جو انکوائری ہے وہ اس کو جوائن کیا تھا، تو وکیل نے بتایا کہ ان کو کال آئی تھی اور یہ وہاں پہ گئے بھی تھے۔
जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप ये बताएं कि आपने वहाँ पे इंक्वायरी ज्वाइन की या नहीं की। तो अदालत को वकील ने बताया कि ये कह रहे हैं कि इन्होंने इंक्वायरी ज्वाइन तो नहीं की, गए थे लेकिन इंक्वायरी में शामिल नहीं किया गया था। तो अदालत ने कहा कि इसी नाम के और भी हम नाम इनके हैं। तो अदालत ने कहा कि इनको इंक्वायरी ज्वाइन करनी चाहिए थी। ताहम अदालत ने जो CCD की रिपोर्ट थी जिसमें कहा गया था कि यह ना किसी मुकदमे में मतलूब है और ना ही इसे हरासा किया जा रहा है, तो अदालत ने इस पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इस दरख्वास्त को निपटा दिया। दूसरी एक और दरख्वास्त थी जो कि मोहम्मद दानियाल की थी, जिसमें आज DIG CCD उमर सलामत पेश हुए और DPO कसूर ईसा सुखेरा अदालत में पेश हुए और अदालत ने इस दरख्वास्त को भी इस पर इत्मीनान जो उनकी रिपोर्ट थी पुलिस की, उस पर इत्मीनान का इजहार करते हुए इस दरख्वास्त को भी निपटा दिया। इस तरह दीगर भी जो CCD के केसेस हैं उनके मुतल्लिक़ भी अहकामात जारी किए गए हैं, रिपोर्ट सर्व की गई है। सेशन कोर्ट में मामूली बात पर दोस्त को कत्ल करने का केस, एडिशनल सेशन जज एजाज अहमद बोसाल ने कत्ल केस का फैसला सुना दिया। जुर्म साबित होने पर मुल्जिम अली शान को उम्र कैद और 3 लाख जुर्माने की सजा सुनाई गई है। शाहीन अतीक इस हवाले से आगाह करेंगे। जी शाहीन। जी, शदीद गर्मी और माली परेशानी ने लोगों को डिप्रेशन का इस कदर शिकार कर दिया है कि मामूली बात भी बर्दाश्त से जो है वो बाहर हो चुकी है। एडिशनल सेशन जज एजाज अहमद बोसाल की अदालत में इसी नोयत का एक केस जो है वो पेश हुआ, जिसमें मुलज़म ने डिप्रेशन में आकर अपने दोस्त शहजाद को छुरी मारकर जो है वो कत्ल कर दिया था। अदालत में चलान आया जिस पर अदालत ने मुलज़म शान अली को उम्र कैद और 3 लाख रुपये जुर्माने की सज़ा जो है वो दी है। अदालत में थाना सिटी रायविंड पुलिस ने 2023 में यहाँ पर चलान पेश किया था। मुलज़म पर यह इल्ज़ाम था कि इसने मामूली बात के ऊपर गुस्से में आकर छुरी जो है वो शहजाद दोस्त के कमर में मारी, जिससे उसकी कमर जो है वो कट गई और वो उसकी हलाकत हुई, जिस पर चलान पेश किया गया। अदालत में प्रोसिक्यूटर बलाल अब्दुल रऊफ़ सिंधु जो है उन्होंने बाकायदा गवाह जो है वो अदालत में पेश किए। शाहीन अतीक। थाने 9 मई समेत 7 मुकदमात का जेल ट्रायल कोर्ट लखपत जेल में जारी है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के 2 जजेस कोर्ट लखपत जेल में समाअत कर रहे हैं। अहवाल बता रहे हैं जमालुद्दीन जमाली। जी जमालुद्दीन जमाली। बिल्कुल, 9 मई जलाओ गिराव के 7 मुकदमात का ट्रायल आज कोर्ट लखपत जेल में जारी है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के 2 जजेस मुकदमात की कोर्ट लखपत जेल में समाअत कर रहे हैं। एडमन कोर्ट के जज मंजर अली गिल थाना शादमान नजर आतिश केस और जिना हाउस के करीब पुलिस की गाड़ियां जलाने के 2 मुकदमात हैं जिनमें आज समाअत कर रहे हैं। आज जो है थाना शादमान नजर आतिश केस के अंदर तफ्तीशी अफसरान जो है उनसे उनके बयानात पे जिरा होगी। बयानात उनके पहले ही कलमबंद हो चुके हैं, जबकि 9 मई साजिश के जो गवाहान हैं वो भी आज शहादत कलम बंद कराएंगे। जबकि कोर्ट नंबर 3 के जज अरशद जावेद 5 मुकदमात पर समाअत कर रहे हैं, जिनमें मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने, कलमा चौक पर कंटेनर जलाने, नेशनल पार्क गुलबर्ग के सामने कंटेनर जलाने और पुलिस की गाड़ियां जलाने के मुकदमात शामिल हैं। इस अदालत में भी गवाहान शहादतें कलमबंद करवा रहे हैं। जो नेशनल पार्क गुलबर्ग के सामने गाड़ियां जलाने का और कंटेनर जलाने का केस है, इनके अंदर जो है गवाहान जो है तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं और जिरह का अमल जारी है। सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमात का जल्द फैसला करने का हुक्म दे रखा है। थाना शादमान जमाली।